जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है जी सलीम सरवर और मैं आपसे मुखातिब हूँ स्वीडन के शहर स्टॉकहोम से। पिछले 2 प्रोग्राम्स की तरह आज भी हम प्रोग्राम कर रहे हैं कोरोना वायरस पे, कोविड-19 पे, जो इसमें इस वक़्त सारी दुनिया जो है वो मुब्तला है। आज 6 जून है 2020 और 6 जून स्वीडन का नेशनल डे है, आज कौमी दिन है। स्वीडन का नेशनल डे मनाने की रवायात जो हैं वो बड़ी खूबसूरत हैं। यहाँ हर साल बहुत खूबसूरत रंगारंग महफ़िलें, रंगारंग प्रोग्राम्स जो हैं वो पब्लिक में होते हैं, लेकिन इस साल कोविड-19 की वजह से किसी जगह पे भी कोई ओपन प्रोग्राम नहीं किया गया, ना ही लोग बाहर निकले हैं, ना ही झंडियाँ लहराई हैं, ना ही स्वीडिश फ्लैग को जो है ना वो किसी भी जगह पे जो है ऊँचा किया गया है। लोगों ने अपने घरों में ही छोटे-छोटे अगर प्रोग्राम्स किए होंगे तो किए होंगे। कोविड-19 पे हम मुसलसल प्रोग्राम कर रहे हैं और तीसरा प्रोग्राम है। आज तक दोपहर 2 बजे के डेटा के मुताबिक दुनिया में 6.54 मिलियन पीपल जो हैं, लोग जो हैं अभी तक इससे मुतासर हो चुके हैं, जो रजिस्टर्ड केसेस हैं, और 3,98,663 अमवात हो चुकी हैं। बदकिस्मती से इस वक्त दुनिया के 185 मुल्कों में कोरोना वायरस पूरी तरह फैल चुका है। अगर अमेरिका को देखा जाए तो आज दोपहर 2 बजे के स्टेटिस्टिक्स के मुताबिक 1.94 मिलियन लोग जो थे वहां मुतासर थे, जिसमें से सिर्फ 4,54,000 लोग जो हैं वो अभी तक रिकवर कर सके हैं और 1,11,000 जिनकी डेथ हो चुकी है बदकिस्मती के साथ। स्वीडन का देखा जाए अब तक का डेटा तो आज तक 42,939 लोग जो हैं वो मुतासर हो चुके हैं, 4,971 जिसमें से रिकवर किए हैं और 4,639 लोग जो हैं वो जमीन इस दुनिया को छोड़ चुके हैं। बदकिस्मती से पाकिस्तान की आबादी और स्वीडन की आबादी में बहुत फ़र्क है, लेकिन अभी तक खुशकिस्मती ये है कि पाकिस्तान का जो डेथ टोल है वो बहुत कम है। अभी तक 1935 लोग कोरोना वायरस की वजह से इस जहान फ़ानी से कूच कर गए हैं और रिकवरी रेट भी पाकिस्तान का एज़ कम्पेयर टू अदर कंट्रीज़ अच्छा है। ऑल्दो के अब तक 93,983 केसेज़ जो हैं वो पाकिस्तान में रजिस्टर्ड केसेज़ हैं, जबकि 32,581 जो हैं वो रिकवर कर चुके हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि फर्स्ट केस जो वुहान चाइना में रिपोर्ट हुआ वो नवंबर 2019 को रिपोर्ट हुआ और 2019 से लेके अब तक ये 7 माह से ज़्यादा का अरसा हो चुका है। अब तक दुनिया सारी में अगर देखा जाए तो सिर्फ़ और सिर्फ़ हेल्थ वर्कर्स जो हैं वो 1 लाख से ज़्यादा हेल्थ वर्कर्स जो हैं वो डायरेक्टली मुतासर हो चुके हैं, जिसमें बेशुमार डॉक्टर्स की डेथ हो चुकी है, बेशुमार नर्सेस की डेथ हो चुकी है और बेशुमार जो दूसरे जो कोऑपरेटिव या उसमें मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में काम करते थे, जो हॉस्पिटल्स में या हॉस्पिटल्स के बाहर, वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली मुतासर हो चुके हैं। दुनिया सारी का कारोबार जो है वो बेशुमार मुतासर हो चुका है। आज हमारे साथ पाकिस्तान से मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ पंजाब, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के बच्चों के शोबा के डायरेक्टर, बच्चों के शोबा के सरपरस्त डॉक्टर अहमद नदीम साहब होंगे। उनसे हम बात करेंगे पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल और पाकिस्तान में इस वक्त बढ़ती हुई कोविड-19 के पेशेंट्स की तादाद और उसका बच्चों में असर और उससे बचने के तरीके। और दूसरे हमारे साथ हमारे एक प्रोग्राम में पहले भी आ चुके हैं डॉक्टर दावर मिन्हास, जो कि डायरेक्टली शोबा जो है ना वो कार्डियोलॉजी उससे वाबस्ता है, लेकिन फ्रंट एंड डॉक्टर हैं। डायरेक्टली सबसे पहला वो बंदा होता है जो किसी भी पेशेंट को लेता है, वो फ्रंट एंड डॉक्टर होता है। तो डॉक्टर दावर जो है वो फ्रंट एंड डॉक्टर हैं, वो पंजाब कार्डियोलॉजी सेंटर गुजरांवाला में काम कर रहे हैं। तो हम लेते हैं डॉक्टर अहमद नदीम को और उसके बाद डॉक्टर दावत को। जी प्लीज। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब वेलकम टू पाक यूनिटी स्वीडन। जी थैंक यू जनाब। आज आप के साथ हमारा पहला प्रोग्राम है और उम्मीद है कि हमारा ये सिलसिला आपके साथ चलेगा। बदकिस्मती से दुनिया सारी इस वक्त जो है, दुनिया के 185 मुल्क जो है इस वक्त कोविड-19 से मुतासिर हैं और उससे निकलने का अभी तक दुनिया में शायद किसी को कोई रास्ता नहीं मिला। आप बहैसियत डॉक्टर क्या सोचते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त जो है उसकी सूरत हाल, अभी तक जो स्टेटिस्टिक्स इकट्ठी हो रही हैं या स्टेटिस्टिक्स मिल रही हैं, उस हिसाब से पाकिस्तान में एज सच उतना डेथ टोल नहीं है जितना बाकी दुनिया में है। अगर मैं आज दोपहर 2 बजे की स्टेटिस्टिक्स आपके साथ शेयर करूं तो स्वीडन के अंदर 42,939 रिपोर्टेड केसेस हैं कोविड-19 के और उसमें रिकवरी सिर्फ और सिर्फ जो है 4,971 लोगों की है।
जबकि डेथ टोल जो है वो 4,639 का है, और पॉपुलेशन जो है स्वीडन की वो सिर्फ और सिर्फ 10 मिलियन है। उसके हिसाब से अगर पाकिस्तान को देखा जाए तो 220 मिलियन की पॉपुलेशन और 220 मिलियन की पॉपुलेशन में अब तक कोई 93,983 रिपोर्टेड केसेस हैं आपके पास, और रिकवरी रेट भी आपका बहुत दुनिया से बेहतर है। 32,581 लोग जो हैं जो रिकवर होकर हॉस्पिटल से घर जा चुके हैं। तो डेथ सिर्फ और सिर्फ 1935 लोगों की है। तो इस पे काइंडली बहसियत डॉक्टर, बहसियत सरबराह बच्चों के निगहदाश्त के शोबा के गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से डायरेक्टली आप वाबस्ता हैं, तो काइंडली आप कुछ रोशनी डालेंगे, और हमारे जो व्यूअर्स जो स्वीडन में बैठे हैं, व्यूअर्स जो हमारे कनाडा में, अमेरिका में और स्कैंडिनेविया के बाकी मुल्कों में बैठे हैं, वो आपको इस वक्त देख रहे हैं लाइव, तो उनको कुछ बताना चाहेंगे कि ये सारी पैंडेमिक सिचुएशन जो है वो है क्या, और इस पैंडेमिक सिचुएशन से बचने का तरीका क्या है, किस तरह लोग अपने आप को महफूज कर सकते हैं, और उस पैंडेमिक में रह के जाहिर है जिंदगी भी चलेगी, जिंदगी को चलाना भी है, क्योंकि स्वीडन में पार्शल लॉकडाउन था, अभी तक लोग जो हैं वो कामों पे भी जा रहे हैं, जिंदगी भी गुजार रहे हैं, तो किस तरह इससे निपटा जा सके। जी डॉक्टर अहमद। जी शुक्रिया आपके इनवाइट करने का। मैं अर्ज करूं कि जिस तरह जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, जिस तरह उनके अंदर चीज़ें ऑर्गेनाइज्ड हैं, उनका हेल्थ सिस्टम बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड है, एक बेसिक लेवल से लेकर टर्शरी लेवल तक जो है वो हर चीज़ बड़े तरीके से होती है, ऑर्गेनाइज तरीके से। तो हमारे मुल्क में बदकिस्मती से ऐसा नहीं है। यहाँ पर जो फिगर्स गवर्नमेंट की तरफ से दिए जा रहे हैं और आया ग्राउंड रियलिटी भी वैसी है, तो मैं नहीं समझता कि इसके अंदर जो है ना वो कोई दे आर वेल कोऑर्डिनेटेड, बल्कि मैं समझता हूँ कि एक्चुअल जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा केसेस की है, क्योंकि ना यहाँ पर इतने टेस्ट हो रहे हैं, ना ही उस तरह से फैसिलिटी है कि जिस तरह के वेस्टर्न वर्ल्ड में है या स्कैंडिनेवियन में या इन मुल्कों में है। इसलिए हमारे और वहाँ के फिगर जो है ना उस तरह मैच नहीं करते। आप कह रहे हैं कि जैसे आप बता रहे हैं कि नेशनल फिगर भी यही है कि जो कि इतने हज़ार केसेस हैं, समथिंग 80-90,000, मगर मैं समझता हूँ कि एक्चुअली इससे ज़्यादा है। और एक प्रोजेक्टेड सर्वे जो हुआ था यहाँ पर हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से, जो एक मरासला भी गवर्नमेंट को गया था, ये मैं बात कर रहा हूँ ईद से एक हफ्ता पहले की, तो उन्होंने रैंडम सैंपलिंग की थी। रैंडम सैंपलिंग करके तो उन्होंने ये कहा था कि इस वक्त तो जिस तरह कह लें कि डिफरेंट सेगमेंट ऑफ सोसाइटी से उन्होंने सैंपल्स दिए कि इतनी पॉपुलेशन में उन्होंने चेक किया तो इतने हैं, तो इस तरह वो एक प्रोजेक्टेड जो फिगर्स था वो कोई तकरीबन कोई अराउंड 6.25 लाख के करीब था ईद से पहले लाहौर शहर के अंदर, सिर्फ लाहौर के लिए। जी। अब आप अंदाज़ा करें कि फिर लाहौर जब एंड ऑफ रमज़ान पे इन्होंने वो लॉकडाउन को रिलीफ किया और पब्लिक जो है ना वो भी कोऑपरेट करने के लिए तैयार नहीं थी, वो गवर्नमेंट की बात सुनने के लिए, और गवर्नमेंट को जितने सेगमेंट थे सोसाइटी के, हमारी जो ताजर तंजीमें हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जनरली बहुत क्रिटिसाइज किया जा रहा था जी कि गरीब मर जाएगा, गरीब भूखा मर जाएगा। हमारा ना तो कोई इस तरह का ऑर्गेनाइज सिस्टम था गवर्नमेंट की तरफ से लोगों को रिलीफ देने का, दिया भी है गवर्नमेंट ने, मगर इसके बावजूद एक उस प्रेशर की वजह से, और ताजर बरादरी जो उन पर ईद का सीजन होता है, तो उस लिहाज से भी वो एक अंडर प्रेशर आके ये फैसला फिर करना पड़ा। और जब उस लॉकडाउन को खोला और सारी दुनिया में जो वीडियोस वायरल हुई, बाजारों के अंदर लोगों ने जिस तरह ईद की तैयारी की, वो किसी से छुपी हुई बात नहीं है। अब उसके जो समरात है ना वो आ रहे हैं कि इस वक्त हम नहीं समझते, मैं नहीं समझता कि जो नेशनल जो हमारे सरकारी फिगर्स दिए जा रहे हैं वो बड़े एक्यूरेट हैं और हम उन पर रिलाई करके तो सुकून से बैठ जाएं। एक्चुअल सोसाइटी के अंदर सूरत हाल मैं समझता हूँ ये है कि बहुत ज़्यादा जो है ना ये केसेस हैं जो एसिम्प्टोमेटिक भी हैं, जो माइल्ड सिम्प्टोमेटिक हैं, जो प्रेजेंट नहीं होते किसी फोरम के ऊपर जहाँ उनको जो है ना वो किया जाए। मगर सोसाइटी में इस वक्त मैं आपको मतलब ताज़ा तरीन सूरत हाल बता रहा हूँ, इस वक्त ये हाल है कि पंजाब के जितने भी हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स हैं वो इस वक्त टोटली सैचुरेटेड है। देयर इज नो बेड अवेलेबल। मैं कल जो गुजरी रात है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। खौफनाक बात है कि अभी जो सैचुरेशन है, मतलब मैं गुजरांवाला, लाहौर, इस्लामाबाद, पिंडी, इन जगहों की बात कर रहा हूँ कि लेटेस्ट ये है कि वहाँ पर जितने जो वेंटिलेटर वो सारे थे, देयर ऑल ऑक्यूपाइड इवन इन प्राइवेट सेक्टर एज वेल। तो हम एक बिल्कुल एक सैचुरेशन की स्टेट में पहुँच गए हैं बदकिस्मती से, और ग्रेव सिचुएशन मैं समझता हूँ कि है। अब इसके अंदर वही चीज़ है कि जितना हो सके हम प्रिवेंटिव मेजर लें, क्योंकि इसका और तो कोई हल नहीं है हमारे पास। तो ये एक बड़ा एक जो है ना एक बड़ा एक कह लें कि ग्रेव मंजरनामा है
جس کا ہم اس وقت دوچار ہیں، جس کو ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت. تو اللہ سے دعا ہے کہ وہ اپنی رحمت کرے. ہاں یہ میں ضرور مانتا ہوں کہ ان کمپیریزن ٹو یورپین کنٹریز اور امریکن سوسائٹیز اس کی جو کمپلیکیشنز آئی ہیں ہماری سوسائٹی میں، اللہ کا شکر ہے کہ اس حد تک کمپلیکیشن نہیں ہے. ڈیتھ ٹول بھی اس کم ہے، لیکن پھر بھی اٹ از اسکیپٹیکل کہ یہ جو فگرز دیے جا رہے ہیں یہ کتنے ایکوریٹ ہیں اور کتنا ہم ان کے اوپر ریلائی کر سکتے ہیں، کیونکہ یہاں پر آرگنائز سسٹم نہیں ہے. ڈاکٹر احمد، میں یہاں آپ کو انٹرپٹ کروں گا. کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس سچویشن میں ساری دنیا میں، چاہے وہ ترقی یافتہ ممالک ہیں یا ہمارے جیسے انڈر ڈیولپڈ کنٹریز ہیں، ان ملکوں میں، جبکہ یورپ نے تو اسٹریٹ وے انکار کر دیا ہے کہ ہم پوری اپنی کمیونٹی کا، پوری قوم کا یا پورے ملک کا ہم کسی صورت میں بھی کچھ ٹیسٹ نہیں کر سکتے. سویڈن جیسے ترقی یافتہ ملک نے اسٹریٹ وے انکار کر دیا کہ ہم سارے اسٹوڈنٹ کا ٹیسٹ نہیں کر سکتے. اور ابھی تک کی جو فگرز آفیشیل ان آفیشیل ہیں، ان میں صرف اور صرف اسٹاک ہوم، جس کی پاپولیشن 2 ملین کے قریب ہے، 2 ملین کی آبادی میں، جبکہ لاہور کی آبادی تو اس سے کہیں زیادہ ہے، تو 2 ملین کی آبادی میں تقریباً 8 لاکھ سے زیادہ لوگ اس وقت جو ہے وہ ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی متاثر ہو چکے ہیں. لیکن یہاں چونکہ یہاں فلسفی چل رہی ہے ہرڈ امیونٹی کی، کہ اگر لوگوں کو بند کریں گے تو جس دن بھی وہ نکالیں گے وہ لوگ پکڑے جائیں گے. تو بہتر ہے کہ لوگوں کو گھومنے پھرنے دیں. کسی میں سمپٹومیٹک ہوگا، کسی میں مائلڈ سمٹمز آئیں گے، کسی میں ورس سمٹمز آئیں گے، تو لوگوں کو دیکھتے جائیں، لوگوں کو جو ہے نا اپنے امیونٹی کے حساب سے لوگوں کو فیس کرنے دیں. تو آپ اس پہ کیا کہتے ہیں؟ نہیں بالکل، میں بالکل. اب اس میں یہ ہے کہ گورنمنٹ نے باقاعدہ اس چیز کا ذکر کیا ہے کہ ہم نے جو سویڈن کا ماڈل ہے اس کو ہم رہنمائی لیتے ہوئے تو ہم اس کی طرف جا رہے ہیں. ہرڈ امیونٹی کا ایک ہے، اس کی طرف جو ہے نا وہ جا رہی ہے گورنمنٹ. اب دیکھیں اس وقت بھی بزنس کھلے ہوئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی احتیاط کریں، لیکن اب گورنمنٹ جو ہے نا اس کی پالیسی یہ کہ روکے نہیں، لوگوں کو کام کرنے دیں. وہی بات ہے کہ ہرڈ امیونٹی آلریڈی ہماری مورٹیلٹی اللہ کا شکر ہے کہ کم ہے، تو بجائے اس کے اس کو روک کے رکھے. کب تک روک کے رکھیں گے؟ اس کا تو پتہ ہی کوئی نہیں، انلیس کہ کوئی ویکسین آئے، انلیس کہ کوئی بہت زیادہ کوئی دوائی اس طرح کی آئے، ادروائز تو ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے. کتنی دیر تک لوگوں کو یہاں پر تو یہ حال ہے کہ جو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک ہیں، امریکہ، یورپ، وہ اپنے لوگوں کو گھر میں بٹھا کر نہیں کھلا سکتے، ان کو کھولنا پڑا. جیسے امریکن پریزیڈنٹ نے بھی جو ہے نا وہ بہت دفعہ اس کا برملا اظہار کیا انہوں نے کہ بھائی ہم نہیں اس طرح کھلا سکتے اور لوگوں کو چھوڑیں، لوگ کام کرنے دیں. ہرڈ امیونٹی اس وقت جو کرنٹ سچویشن ہے، جو اویلیبل انفارمیشن ہے، اس وقت ہمارے پاس ہرڈ امیونٹی کا سوا کوئی حل نہیں جب تک کہ کوئی ویکسینیشن نہ نکل آئے. میں سمجھتا ہوں کہ اتنے لمبے عرصے تک تو لوگوں کو نہیں روکا جا سکتا. ہاں اگلی بات یہ ہے کہ پبلک اویئرنیس کتنی ہے. تو بڑے شہروں میں دیکھ رہا ہوں ان کمپیریزن ٹو جو ہمارے جو چھوٹے شہر ہیں، میں ان سے اگر کمپیئر کروں تو لاہور کے اندر پھر بھی ایک پبلک اویئرنیس بہتر ہے. لوگ کافی حد تک ماسک استعمال کرتے ہیں، یہ لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم نے ڈسٹینسنگ بھی رکھنی ہے اور ہاتھ بھی دھونے ہیں اور جو بھی پریکاشنز ہیں اس کا ایک چرچا ہے. چھوٹے شہروں میں وہ آبزرو اس طرح نہیں ہو رہا یا اس طرح نہیں ہوا. اور اسی طرح جو گیدرنگ کے جتنے آپ سمجھ لیں کہ ہو سکتی ہے ہماری ریلیجیس گیدرنگ ہے یا دوسری گیدرنگ ہے، تو اس پر لوگوں نے بہت زیادہ وائیولیٹ کیا ہے، جس کی وجہ سے کہ ہمارا ہیلتھ سسٹم اس وقت کافی پریشر میں آ گیا. جی، تو یہ ابھی آپ نے بات کی اس کی ویکسینیشن کی، لیکن ابھی تک کی جو WHO کی مختلف سپیچز ہیں، ان کے مختلف ڈکلریشنز ہیں، ان میں تو یہ ہے کہ چونکہ یہ وائرس اتنی ریپڈلی میوٹیٹ کر رہا ہے، اس کی میوٹیشن اتنی ریپڈ ہے کہ ایک بندے کو جس سمٹمز جو نظر آتے ہیں وہ نیکسٹ بندے کو سمٹمز نہیں ہوتے. تو جب اتنی ریپڈ میوٹیشن ہے تو آپ کا کیا خیال ہے کہ اس قسم کی میوٹیٹنگ کنڈیشنز میں ویکسین بن سکتی ہے؟ اس پر ایکسپیریمنٹس چل رہے ہیں، ڈفرینٹ کلیمز ہیں ان کے. اب دیکھیں ویکسینیشن جو ہوتی ہے وہ بھی کوئی یہ نہیں ہوتا کہ ادھر سے آپ نے کام سٹارٹ کیا ادھر سے ویکسین آ گئی. اس کے آزمائش کے بڑے ڈفرینٹ مراحل ہوتے ہیں، اس کا شارٹ ٹرم لانگ ٹرم ہر چیز دیکھنی ہوتی ہے. تو اس لحاظ سے کام تو اس پر بہت ہو رہا ہے، ویریبل نتائج بھی اس پر آ رہے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی جسے کہتے ہیں نا کہ ایک سکسیس سٹوری جو بن کے سامنے آ جائے اور مارکیٹ میں آ جائے، تو وہ ابھی تک جو ہے نا وہ چیز سامنے نہیں ہے. ہاں اس پر کام بہت زیادہ ہو رہا ہے اور ڈفرینٹ کلیمز ہیں. وائرس کی میوٹیشن کا اور لوگوں کی سمپٹومیٹالوجی کو چکر ہے، وہ اس طرح کا میوٹیشن کا اتنا وہ ایلیمنٹ نہیں ہے جتنا کہ اس کے اندر یہ ہے کہ دیکھیں وائرس ایک ہی وائرس ڈفرینٹ لوگوں میں جاتا ہے، تو ہر بندے کا جو انٹرنل اس کا امیون سسٹم ہے وہ ڈفرینٹلی ریئیکٹ کرتا ہے اس کو. تو اس وجہ سے کسی کو ڈیزیز بالکل نہیں ہوتی، کسی کو بہت مائلڈ ہوتی ہے، کسی کو ماڈریٹ اور کوئی سیویئر میں چلا جاتا ہے. یہ اپنی
ہر بندے کی اپنی امیونٹی پہ، اس کی اپنی فزیکل کنڈیشنز پہ، اس کے پریویس ٹریک پہ کہ اس کو کسی قسم کی کوئی ڈیزیز تو نہیں ہے یا کسی قسم کا پہلے اس کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر کسی کو بہت زیادہ سیویئر ڈیزیز ہوئی ہے تو اس کا وائرس اور تھا اور جس کی مائلڈ ہے اس کا وائرس اور تھا. بات اس طرح کی نہیں ہے. سیم وائرس ڈفرینٹ لوگوں میں ڈفرینٹ نتائج لے کر آتا ہے. وائرس بے شک وہ سیم نہیں ہو. تو اس وجہ سے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس بندے نے ریئیکٹ کیسے کیا ہے, اس کے جسم نے ریئیکٹ کیسے کیا ہے, اس پر جو ہے نا وہ چیز بیسیکلی جو جتنی کمپلیکیشن اس کی ہو بھی رہی ہے نا, یہ ہے کہ وائرس آ جاتا ہے تو ہمارا اندر کا جو امیون سسٹم ہے وہ اس کے کچھ لوگوں کا بہت شدت کے ساتھ ریئیکٹ کرتا ہے. تو جو اندرونی طور پر سائٹوکائنز اور انفلیمیٹری مارکرز جو ہیں وہ ریلیز ہوتے ہیں تو وہ اتنا زیادہ سڈن اور اتنا میسو جسے کہتے ہیں نا جسم میں طوفان آ جاتا ہے ان کا ان ریئیکشنز کا, کہ جس کی وجہ سے سارے جسم کے نظام کو درم برم کر کے رکھ دیتا ہے. وہ ہمارا وائرس ڈائریکٹلی نہیں توڑتا ان چیزوں کو, بلکہ ہمارے جسم کا جو ریئیکشن ہے وہ اس توڑ پھوڑ کی وجہ بنتا ہے. اور جن میں یہ ڈیزیز مائلڈ یا اسمپٹومیٹک ہوتی ہے تو ان کا جسم جو ہے نا وہ اتنا اسٹرانگلی ریئیکٹ نہیں کرتا. تو اٹ آل ڈیپینڈس کہ آپ کا جو ہے نا وہ کتنا وائرس کے اگینسٹ آپ کی باڈی کتنی شدت سے ریئیکٹ کر رہی ہے. جتنی شدت سے وہ ریئیکٹ کرے گی اتنی ہی شدت کی سمٹم جو ہے نا وہ پھر نمایاں ہو جائیں گی اور ظاہر ہو جائیں گی. یہ اس کی ریزن ہے. باقی یہ چیزیں ہیں کہ یہ میوٹیٹ کرتے ہیں مگر اسٹل اس پر ابھی تک جو ہے نا وہ کوئی ڈیفائننگ سکسیس ابھی تک جو ہے نا وہ نہیں ہو سکی. ویریبل کلیم ضرور ہیں, اس پر کام بہت ہو رہا ہے. تو آپ چونکہ ڈائریکٹلی بچوں کے شعبہ سے وابستہ ہیں تو آپ بچوں میں ابھی تک پاکستان میں کس حد تک جو ہے اس کا اسپریڈ دیکھا گیا ہے یا کس حد تک جو ہے وہ بچے متاثر ہوئے, لیکن چونکہ پاکستان میں تو ابھی تک اسکول بند ہیں. ہاں یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تک کے جو فگر ہے اس کے اندر یہ بچوں کے اندر اس کا کم ہے اس کا امپیکٹ. اور جیسے میں بتا رہا ہوں کہ کمپلیکیشنز کی بھی جہاں تک بات ہے تو جتنے وہ لوگ جن کے اندر جو وچ آر اولڈر ان ایج اور جن کے اندر وہ ماربڈ کنڈیشن ہے, مثال کے طور پر آلریڈی ان کے اندر کوئی نہ کوئی اور بھی پیتھولوجی چل رہی تھی, جب ان کو پلس وہ 50 سے